मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए। आज आप नावल एक है आयशा की 8 एपिसोड सुनेंगे, जिसकी तहरीर उमैर की है। चले चलते हैं कहानी की तरफ। तुम्हारी बंदूक मैंने पिछली सीट पे रख दी है, ये कहकर इसने अपनी गली की तरफ दौड़ लगा दी और अब्दुल्ला जाते हुए इसे देखता रह गया। गर्मियों के सूरज ने सुबह 8 बजे ही अपनी तपिश दिखानी शुरू कर दी। आयशा के पीछे उड़ती धूल अब्दुल्ला के दिल को वीरान कर गई। वो हारे हुए जुआरी की तरह अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ा ही था कि इसका फोन जो रिकॉर्डिंग पे लगा हुआ था फौरन याद आया। जो अगली मुसाफिर सीट के ऊपर चार्जर समेत पड़ा था। दिल चाहा कि इसको सुनूं, लेकिन अभी फोन हाथ में ही लिया था कि थानेदार की कॉल आ गई। हाँ भाई, तुम्हें तुम्हारी रकम मिल गई थी? अब्दुल्ला ने पूछा। जी सर, मिल गई थी, बड़ी मेहरबानी आपकी। सर, लड़की का बाप आया था रिपोर्ट दर्ज करवाने। रवायती अंदाज अपनाया तो इधर ही ढह गया। क्या बोला था तुमने? कहना क्या था सर जी, बस यही बोला कि तुम्हारी लड़की खुद भाग गई है किसी आशना के साथ। इतना बोला था कि इसको दिल का दौरा पड़ा और थाने में ही गिर गया। हमें इसको करीबी हॉस्पिटल पहुंचाना पड़ गया। अब क्या हुक्म है सर जी? कौन कौन से हॉस्पिटल लड़की का बाप है? अब्दुल्ला को मजीद परेशानी ने आन घेरा। लड़के के बाप को करीबी हॉस्पिटल पहुंचा दिया है, सिविल पहुंचने तक इसकी जान भी जा सकती है। अब यह नहीं पता कि बच पाएगा भी या नहीं। इसकी हालत काफी तशवीशनाक थी। नाम क्या है हॉस्पिटल का? अफजल हॉस्पिटल है जी। शुक्रिया बताने का। आइंदा भी कोई मसला हुआ तो मुझे बता देना, तुम्हारा चाय पानी पहुंचा दूंगा। अब्दुल्ला ने फराग दिली का मुजाहरा किया। अब्दुल्ला ने सर को अपने हाथों में थाम लिया। क्या कर दिया मैंने इस लड़की के साथ? इस बेकसूर ने कितना और खमियाजा भुगतना है। कुछ सोचकर गाड़ी फौरन हॉस्पिटल की तरफ दौड़ा दी। रिसेप्शन पे पहुंचते ही अब्दुल शकूर नामी मरीज का पूछा और सारे खर्चे का जिम्मा खुद लिया। नर्स ने बताया हालत काफी तशवीशनाक है, कुछ कह नहीं सकते कि वो बच पाएंगे या नहीं। आप लोग जितनी कोशिश कर सकते हैं प्लीज करें, पैसे की फिक्र न करें, ये सब मैं कर लूंगा। लेकिन मरीज के लवाहिकीन को इस बात का इल्म ना हो प्लीज। मैं आपसे फोन पे राब्ते में रहूंगा, इस बात का भी लवाहिकीन को इल्म नहीं होना चाहिए। जी सर, ठीक है। अब्दुल्ला ने अपने बटुए से 10,000 निकाल कर एडवांस में दे दिया। बाकी मुझे बाद में बता देना, मैं सब अदा कर दूंगा। आशा ने दरवाजे को पूरी कुव्वत के साथ पीटना शुरू कर दिया, जैसे अभी ही कोई इसे उचक लेगा। खौफवा हिरास की मिली जुली कैफियत थी। इसके आंसू सैलाब की तरह बह रहे थे और इसके नकाब को मुकम्मल तौर पर गीला कर चुके थे। कौन है? अंदर से रुकैया की सहमी आवाज आई। मैं हूँ आयशा। रुकैया ने थट से दरवाजा खोला और आयशा के साथ निपट गई। दोनों बहनें खूब रोई। अम्मी बाबा किधर हैं? अभी वो दोनों तो थाने गए थे आपको अगवा की रिपोर्ट दर्ज करवाने, लेकिन बाबा को इधर ही हार्ट अटैक हुआ और अब वो करीबी हॉस्पिटल में दाखिल है। अम्मी ने हॉस्पिटल में मौजूद किसी औरत के फोन से घर फोन किया था। ज़ैनब भागी हुई आयशा के साथ लिपट गई। आप ये अब कहाँ चली गई थी? अम्मी कितनी देर गली में बेहोश पड़ी रही तो किसी राहगीर ने इनको हॉस्पिटल पहुंचाया, फिर वापस घर भी छोड़ गया। इनको 10 टांके लगे हैं, शदीद चोट आई है। आप पूरी रात नहीं सो पाए। बाबा ने सारा इलाका छान मारा कि शायद आप कहीं मिल जाओ। फिर फजर के बाद फैसला किया कि पुलिस को बताते हैं, लेकिन शुक्र है आप सही सलामत वापस आ गई हैं। आपके साथ क्या हुआ है? किसने क्या किया ये सब आपके साथ? बाद में बताऊंगी सारी डिटेल्स। अभी मुझे हॉस्पिटल जाना है ताकि अम्मी बाबा को तसल्ली हो जाए। अम्मी आप इधर ही रहें, बाहर ना निकलें। यह ना हो लोग दोबारा आपको उठा लें। नहीं रुकैया, वो अब मुझे नहीं उठाएंगे। आंखों में आई नफरत रुकैया से चुप ही ना रह सकी। मुझे पहले भी मेरे बाप ने बचाया है और मेरे रब ने, और अभी भी वही हिफाजत करने वाला है। पानी लाओ फौरन, मुझे भी जाना है। तुम दोनों बहनों ने दरवाजा बिल्कुल नहीं खोला जब तक मैं वापस ना आ जाऊं, किसी के लिए भी नहीं। ठीक है आपी, आप अपना ख्याल रखिएगा। मेरी ट्यूशन वाली पैसे ले आओ। इधर सराहने के नीचे पड़े हैं आपी, ये तो सिर्फ 5,000 है। इन्होंने बोला था 20,000 देंगे। कोई नहीं दिए अभी तक, लेकिन परेशान ना हो, मैं अपनी बालियां भेज दूंगी। कानों को हाथ लगाया तो एक बाली गायब थी। लेकिन रुकैया ज़ैनब को परेशानी से बचाने के लिए बात खोल कर गई। मैं चलती हूँ, अम्मी बाबा से मिलकर जल्द ही आ जाऊंगी इंशाल्लाह। ठीक है, दोनों बहनें यकजुबान हुई बोली। हॉस्पिटल पहुंचते ही अम्मी को वेटिंग एरिया में पाया। अम्मी को अपनी आंखों पर यकीन नहीं था, आयशा वापस आ गई है। दोनों माँ बेटी लिपट कर खूब रोई। अम्मी, मैं बाबा को देखना चाहती हूँ, वो मुझे देखकर ठीक हो जाएंगे इंशाल्लाह। नहीं आयशा, डॉक्टर ने मना किया है, लेकिन मैं एक दफा कोशिश करती हूँ। अब्दुल्ला के फार्म हाउस पर दोबारा लौटना था तो मुसलसल सफर और नींद की कमी से इसका सर भारी था। सोचा कमरे में जाकर कुछ देर सो जाऊं। जैसे ही बिस्तर पर लेटा कोई चीज इसको चुभी। लाइट ऑन किया तो आयशा की सोने की पाली थी। अब्दुल्ला कितनी देर मोहब्बत से हाथ में लिए से देखता रहा। बटुए में डालने के लिए उठाई था तो नजर फर्श पर पड़े काले दस्ताने पे गई। न चाहते हुए भी इसको चूम डाला। आयशा, तुम्हारी 2 खूबसूरत निशानियां मेरे पास मौजूदगी का पता बता रही हैं। ड्राइंग रूम में आकर विस्की और बियर की बोतलों को लान के कोने में लाकर तोड़ डाला और दिल से वादा किया, इनके करीब भी नहीं जाऊंगा। फिर वापस बिस्तर में एक नए वादे के साथ गहरी नींद में चला गया। 4 घंटे की मुसलसल नींद के बाद फोन की आवाज ने इसको उठाया। दूसरी तरफ समीर था। सोई आवाज में हेलो बोला। हाँ लाले, क्या हुआ? छोड़ आया है अपनी महबूबा को इसके घर?
وہ تو چلی گئی لیکن اس کی یادوں کو نکالنا بہت ہی محال ہے سمیر۔ اس نے سارے رودات اس کو سنا ڈالی۔ لمبی سانس کھینچ کر اپنا نیا منصوبہ بھی بتا دیا۔ آج شام تک واپس آ جاؤں گا، بھیا کو بولوں گا آپ لوگ نہیں آ سکے تو مجھے پھر واپس آنا پڑ گیا ہے۔ امی میری عزت تو بچ گئی ہے لیکن بابا کی صحت چلی گئی ہے، یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے۔ عائشہ کے آنسو اپنی شدت کے ساتھ رواں تھے۔ امی میں نے بابا کی پگڑی کو زمین بوس نہیں ہونے دیا، میں نے اپنی جان پر کھیل کر اپنی عزت بچائی ہے۔ امی دیکھیں کیسے اس نے مجھے گردن سے دبوچا ہے، لیکن مجھے آپ کی دعاؤں نے بچایا ہے۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی چیز مجھے اس شخص کے شر سے بچا رہی ہو۔ میری بچی تو ہماری آنکھوں کا تارا ہے، ہمیں تم پر پورا بھروسہ ہے۔ امی نے اپنے سینے میں لپٹا لی اور خوب روئی۔ امی محلے میں تو کسی کو نہیں پتا نا اس بات کا؟ نہیں، ہم نے کسی کو نہیں بتایا۔ اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے میری بچی واپس آ گئی ہے۔ امی وہ عبداللہ تھا، وسیلہ احمد کا چاچا، جس نے مجھے اغوا کیا تھا، لیکن اسے منہ کی کھانی پڑی ہے۔ عائشہ مجھے شک تھا کہ میں نے اپنی زبان سے کچھ کہا نہیں تھا۔ یہ امیر لوگ ایسے ہی کرتے رہتے ہیں اور بلکہ ہمیں بدنام ہی کر ڈالیں گے، اس لیے میں چپ رہی۔ امی اس نے مجھے نکاح کرنے کو کہا تھا لیکن میں نے صاف انکار کر دیا، میں کبھی بھی اس کی یہ خواہش پوری نہیں ہونے دوں گی۔ میں تو کیپٹن مغیث کی امانت ہوں۔ کیپٹن مغیث کا نام سن کر امی کے رونے میں مزید تیزی آ گئی۔ امی مجھے معاف کر دیں، میری وجہ سے آپ تکلیف سے گزر رہی ہیں۔ میں نے تو کبھی تصور بھی نہ کیا تھا کہ میرے ساتھ اتنا بڑا ظلم ہو جائے گا۔ نہ میری بچی، میری گڑیا، تیرا کوئی قصور نہیں ہے، یہ بس اللہ کی طرف سے آزمائش ہے۔ ہمیں تو ہر حال میں اس کا شکر گزار بننا چاہیے۔ بے شک مصیبت کے وقت صبر میں ہی اجر و ثواب ہے اور درجات کی بلندی ہے میری جان۔ کل رات کو ہی مغیث نے سیاچین میں دشمنوں سے لڑتے لڑتے جام شہادت نوش کیا ہے۔ اس کے گھر والوں نے فجر کے وقت اطلاع دی ہے، جب تیرے بابا فجر کی نماز کے لیے مسجد گئے تھے۔ عائشہ کی تو جیسے جان ہی مٹھی میں آ گئی ہو۔ اپنی ماں کے ہاتھ کی گرفت کو ڈھیلا کر دیا، ایسے لگ رہا تھا جیسے زمین و آسمان گھوم رہا ہو، دماغ معاف ہو گیا۔ نہ کی آواز کہیں دور سے سنائی دینے لگی، امی یہ سب بہت تکلیف دہ ہے، میرا دماغ بالکل معاف ہو رہا ہے۔ اللہ میرے لیے آسانی پیدا کر، مجھے صبر دے۔ اے اللہ میری پریشانی اور غم اور عاجزی اور سستی اور کنجوسی اور بزدلی اور قرض کی بوجھ اور لوگوں کے غالب آنے سے تیری پناہ کی طلبگار ہوں۔ صبر کر میری بچی، میری جان، اللہ ان کو ہی آزماتا ہے جن کو پیار کرتا ہے۔ تو ڈٹی رہ میری بچی، یہ محض وقتی ہے۔ مومن کے لیے دنیا تو ایک قید خانہ ہے، ہماری اصل منزل تو جنت ہے جس کے لیے ہم نے اپنا رخت سفر تیار کرنا ہے۔ دونوں ماں بیٹی کی آنکھیں برس رہی تھیں لیکن کلمہ حق سے گریز نہ کیا، اپنے رب کو ہی پکارا جو اکیلا ہی بگڑی پر آنے والا ہے۔ نرس نے اندر جانے کی اجازت دے دی۔ عائشہ نے اپنے بوڑھے باپ کو نالیوں میں جکڑے پایا تو دل تڑپ اٹھا۔ بابا کے ہاتھوں کو ہلکے سے بوسہ دیا۔ نرس نے بات چیت کرنے سے منع کر دیا تھا۔ بابا کب آنکھیں کھولیں گے؟ عائشہ نے نرس سے پوچھا۔ کچھ کہا نہیں جا سکتا، بس دعا کریں، نرس نے باہر آ کر جواب دیا۔ عبداللہ ہاسپٹل والوں کے ساتھ رابطے میں تھا، ہر ایک بات سے باخبر تھا۔ فارم ہاؤس کے نوکر جا کر سب کو واپس بلا لیا اور خود شہر واپس کی ٹھانی۔ عائشہ کی ایک ایک بات کانوں میں گونج رہی تھی۔ فون نکال کر اس کو محفوظ ریکارڈنگ چلا دی، نہ چاہتے ہوئے بھی آنسوؤں نے اس کے گالوں میں لڑکنا شروع کر دیا۔ عبداللہ جیسے مضبوط مرد جو دوسروں کو ناکو چنے چبواتا تھا، آج خود بے بس ہو گیا تھا۔ باہر ڈھلتے سورج کا نظارہ اس کو اور بھی دکھی کیا جا رہا تھا۔ اس کے دل کا سکون اطمینان کوسوں دور چلا گیا۔ سروس اسٹیشن پر گاڑی روک کر نماز کا پوچھا۔ کتنے سالوں بعد آج وہ اپنے رب کے سامنے سجدہ ریز ہونا چاہتا تھا، اپنی تمام کوتاہیوں اور برائیوں کی سچے دل کے ساتھ توبہ کرنا چاہتا تھا۔ غریب کی ادائیگی کے بعد گھر کی راہ لی تو ہاسپٹل سے فون آیا۔ باقی آپ کل کی نیکسٹ ایپیسوڈ میں سنیں گے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک، چینل کو سبسکرائب کیجیے۔